नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद है मरहबा रमज़ान में। और अब बारी है पॉडकास्ट की। और पॉडकास्ट में आज हम बात करने वाले हैं वक्त की अहमियत के हवाले से। वक्त की बेइंतहा अहमियत है, क्योंकि देखिए सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने वक्त बनाया हमारे लिए, सूरज बनाया और दिन बनाया, रात बनाई, शाम बनाई, और इसमें औकात हमें दिए सारे जिसमें हम नमाज पढ़ सकते हैं। हर आप ये देखें, एक वक्त का जो है नमाज है जिसमें हम अपने अपने आप को पाक कर सकते हैं, और हमें उस मौके पर मिलता है वक्त कि हम अल्लाह की इबादत भी करते हैं। तो कितने खूबसूरत तरीके से अल्लाह ने वक्त को बनाया, और अल्लाह ने वक्त की अहमियत और उसकी पाबंदी करने वालों को बहुत पसंद भी फरमाया है। इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, मैं तारुफ करवाऊंगी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब को, जो इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और माहिर समाजी उलूम भी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़िर साहब? ठीक है, बिल्कुल जी, खैरियत ठीक से? ठाक हैं, खैरियत से हैं। वक्त की जब बात होती है तो वक्त हमारे लिए, कहते हैं ना कि वक्त वो है जिसको तुम जिसकी अहमियत करो, जिसको तुमने टाइम की पाबंदी करो, और ये एक तोहफा है अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए। और बेशक, अल्लाह ने हमें पूरी मैनेजमेंट बताई भी है कि ये देखो तुम्हारे लिए औकात है, बिल्कुल। इस पे अपने तुमने काम ऐसे करोगे तो तुम्हारे मामलात बेहतर होंगे। तो जो अल्लाह ने हमें जिस तरह से हमें रूटीन बताई है वक्त की, इस पे पाबंदी करने से हमारे लिए क्या क्या फायदे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में वक्त कौमों की शनाख्त होता है। वक्त फ़र्द को ये आज़ादी देता है कि वो जितना उड़ सकता है उड़े, लेकिन उस पर एक चीज़ की ज़िम्मेदारी है कि वो रब से जो वादा किया उसकी खिलाफ वर्जी ना करे उस वक्त में, बेशक, बेशक। कि उसे वक्त के साथ, इस नेमत के साथ ज़मीन पर भेजा है, तो वो फिर उस वक्त की कदर करे। लेकिन होता क्या है, होता ये है कि जब हम बड़े होते हैं तो हम इस बात को भूल जाते हैं कि ये वक्त लिमिटेड टाइम आउट के साथ है। ये नहीं कि ये फॉर एवर इसकी जो है वो गिनती चलती रहेगी, नहीं। हर शय को फना होना है, इस वक्त को भी ख़त्म होना है। और जब वो ख़त्म हो रहा होता है तो जो कुफ़ार है ना, वो हसरत करते हैं, काश के कुछ थोड़ा सा वक्त हमें मिल जाता। तो हम क्या करते, इबादत करते हैं, नेकी करते हैं, ईमान ले आते हैं, हम ये करते हैं, वो करते, सब ये आरजुओं की बात है। जो मरने वाला मर रहा होता है तो उस वक्त उसके ज़हन में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। उसमें से एक चीज़ ये भी होती है कि उसने अपने वक्त की कदर नहीं की। जो आबिद है, जाहिद है, सुलहा है, नेक लोग हैं, मुत्तकी हैं, वो ये कहते हैं काश कि हम अल्लाह की और इबादत करते हैं, रब की और मोहब्बत का इजहार करके लोगों को इस तरफ लेकर आते हैं। उनकी अपनी एक वो शहीद जो शहीद होकर आसमानों पर चले गए, उनकी एक ही ख्वाहिश थी कि रब अगर मुझे तो ये मौका दे कि मैं दोबारा जाऊं, तो जो वक्त मैंने दीन के लिए अपना गर्दन कटवाने में लगा दी, गले कटवाने में लगा दी, मैं दोबारा शहादत उस वक्त में अपनी दूं ताकि तेरा सुभान दीन अल्लाह, मजबूत हो। तो सुभान अल्लाह। उस वक्त के अंदर वो अपनी ज़िंदगी को फिर देना चाहता है, बार बेशक। बार देना चाहता है वो शहीद। ऐसे ही उलमा, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, नेक लोग, ईमानदार ताजिर, ईमानदार असातिज़ा, ईमानदार एंकर्स, ईमानदार कह रहा हूँ मैं इसके अंदर, कि सबका ताल्लुक ईमान से है, जिनके दिलों के अंदर अल्लाह ताला ने ये बात डाल दी है कि ये वक्त एक अमानत है मेरी, तो इस अमानत को क्या करो कि तिलकल अय्याम नुदाविलुहा, हम तो ये जो अय्याम है, दिन है और रात है और शब व रोज़ है, नुदाविलुहा, हम इनको बदलते रहते हैं। तो ये वक्त ही है। कैलेंडर देखें किस तेज़ी के साथ चल रहा होता है। जब आप पिछला कोई डेट को फिक्स कर रहे होते हैं तो आप जब क्लिक करते हो टक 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 चलता चला जाता है वो। तो ज़िंदगी भी ऐसे ही बदलती है, पल पल बदलता है, हर पल बदलता है। और वक्त के सब है गुलाम, सब गुलाम है वक्त के। अच्छा, कई लेकिन लोग ऐसे हैं जो, सॉरी लेकिन मैं आपकी बात तो नहीं काट रही। नहीं, हाँ, वो एक जुमला सिर्फ, जी जी। वक्त के सब गुलाम है, लेकिन वक्त उनका गुलाम हो जाता है जो अल्लाह और नबी के गुलाम हो जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वक्त के जो एक तो ये होता है ना कि वक्त की पाबंदी, अपने दिन में पूरा अपना जी चार्ट जी बनाते हैं, अपना जी हाँ, स्केड्यूल होता है। कई लोग ऐसे हैं जो अपने वक्त को ज़ाया करते हैं, और उनका जब वक्त ज़ाया हो तो कहते हैं ना कि अब देखा तो
وقت اتنا گزر چکا ہے کہ اب سفیدی آ گئی ہے، اب تو ٹائم اتنا نہیں رہا، آگے سے ہم نے کتنے کام اور کرنے تھے. تو وہاں پر جو ضائع کرنے والے لوگ ہیں وقت کا، ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ خسارے والے ہیں. خسارہ قرآن نے کہا ہے، میں کیا کہوں گا، میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میں تو مٹی ہوں، فنا ہوں. قرآن باقی ہے. قرآن کہتا ہے والعصر بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر، کہ قسم ہے زمانے کی کہ انسان تو خسارے میں. تو خسارے والے کون ہوتے ہیں؟ خسارے والے دیکھیے، اب آپ گنتے جائیے. جی. اللہ نے آپ کو کوئی بہت بڑا عہدہ دیا، آپ نے اس میں خوب پیٹ بھر کے رشوت کھائی. ہائے. جوانی آپ کو دی، صحت مند خوب مضبوط جوانی، کڑیل جوانی، کہ آپ کو دیکھ کر رش کرے لوگ کہ کیا جوان ہے یہ. آپ نے اس کو آوارگی میں گزار دیا، نماز کی طرف کبھی نہیں گئے. اللہ نے آپ کو پیسہ دیا، آپ نے اس سے ٹریولنگ کی، ورلڈ وائڈ گھومے پھرے، لگژری لائف گزاری، لیکن کبھی رب کے سامنے سر نہیں جھکایا. اللہ نے آپ کو حسن دیا، آپ نے اس حسن پہ تکبر کر کے جو آپ سے کم ہے حسن میں، رنگ میں، آپ نے ان سے تکبر کیا، وقت گزار دیا، آپ نے شکر ادا نہیں کیا. اللہ نے آپ کو سب کچھ دیا، 5 5 6 6 8 8 بیٹے دیے، آپ نے بیٹوں پہ بڑا فخر کیا کہ میرے بیٹے ہیں، تکبر کیا آپ نے. اور جن کے پاس وقت نہیں تھا انہوں نے حسرت سے کہا کہ ہم نے بھی یہی کیا تھا. تم نے بھی تکبر کیا اپنے بیٹوں پر، اپنے خاندان پر، اپنی دولت پر. تو خسارے والے. بہت بڑا بزنس ہے لیکن غریب کا حصہ نہیں نکل رہا اس کے اندر سے. بہت پیسے ہیں لیکن غریب رشتہ دار کو آپ نہیں پوچھ رہے. وہ عید کے دن تڑپ رہا ہے کہ میرے گھر پر تو اتنی سی تھوڑی سی وہ ہڈیوں والی بوٹی آ گئی ہے بقرہ عید پر، اور اب میں 1 سال بعد پھر پتہ نہیں کون مجھے دے گا تو میں اتنا سا کھاؤں گا. لیکن آپ نے جناب فریج بھرے ہوئے، اپنا ڈیپ فریزر بھرا ہوا ہے گوشت سے، جتنا قربانی کا آیا سب آپ نے بھر لیا، لوگوں کو حصے نہیں دی. کیا فائدہ اس قربانی کا؟ خسارے والے آپ. آپ کو اللہ نے علم دیا، علم کو اپنے دل میں ہی لے گئے، آپ مر گئے، لیکن آپ نے اس علم سے کسی کو فائدہ نہیں پہنچایا. آپ ڈاکٹر ہیں، آپ کے بہت بڑا ہاسپٹل ہے، کوئی غریب آپ کے پاس آیا، 6-7 لاکھ روپے اس کے بائی پاس میں لگ رہے ہیں، ویسے تو زیادہ لگتے ہیں، چلیں آپ نے 1.25 لاکھ کی اس میں کنسیشن کر دیا، بقیہ وہ 5 لاکھ کہاں سے لائے گا؟ دیکھا ہے میں نے ایک ایسا کیس بھی، مر گیا وہ آدمی لیکن کوئی مدد نہیں کی انہوں نے. مال موددہ کا مطلب یہ ہے کہ یہ مال جمع کرتے ہیں اور گنتے ہیں پھر پیسوں کو. ہمیں شرم کرنی چاہیے اپنے اس رویے پر. میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے صحابہ اپنی گھر کی ایک ایک چیز اللہ کی راہ میں دے دیتے تھے. اس لیے آج اللہ نے ان کے قبور کو روشنیوں سے منور کیا اور اپنی رضامندی ان کو عطا فرما دی. ہم کیا اتنے گر گئے، اتنے گر گئے ہم کہ ہاسپٹل میں جب تک پیسہ نہیں ہوگا آپ اس کو ایڈمٹ نہیں کریں گے. ایسے ہی بہت مشکل سے مشکل، میں سب کی بات نہیں کر رہا، ہاسپٹل میں ایسے ایسے اللہ والے ڈاکٹرز بھی ہیں جو اپنی تنخواہ کا، اپنے پیسوں کا ایک بڑا حصہ اللہ کی راہ میں نکالتے ہیں. میں مجموعی سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں. میں ایک ڈاکٹر کا بتاتی ہوں. ہم لوگ ایک دفعہ گئے تھے تو کوئی ضرورت مند تھے، تو میں ان کو ایک بہت بڑے ڈاکٹر پہ لے کر گئی، اور انہوں نے یہی کہا کہ میں اپنی فیس نہیں لوں گا، میں اپنے آپریشن کی فیس نہیں لوں گا، اور ٹھیک ہے ہاسپٹل کی جو فیس ہوگی اتنا تم لوگ ابھی دے سکتے، جس طرح چلو وہ آپ لوگ دے دینا، باقی ان کی جو اپنی سرجری کی فیس تھی انہوں نے وہ معاف کر دی. اللہ تعالیٰ انہیں اس کا اجر دے. اور واقعی یہ بات، اتنا بڑا ڈاکٹر، میں نے کہا آپ یہ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں، ایسے بھی ڈاکٹرز ہیں. تو ایسا کرتے ہیں، بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آ کے آپ کو مزید بہت اچھی باتیں بتائیں گے. ہمارے ساتھ رہیں.